अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उर्दू की आठवीं की दूसरी क्लास से कबल मैं बताती चलूँ कि हमने अपनी पहली क्लास में पढ़ा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल मुआशरा किन किन बुराइयों में मुब्तला था और औरतों के साथ क्या सलूक होता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह इनके हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करके इस्लामी तालीमात को आम किया। इसी को जारी रखते हुए हम अपने अगले सफ़े की बुलंद ख़्वानी का आगाज़ करते हैं। आज कुल आलम में औरत की इज़्ज़त और हुकूक़ का चर्चा है तो ये इस्लाम की ही तालीमात का नतीजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और शफ़क़त का ख़ुसूसी सलूक इंसानों के इस तबके से था जो कमज़ोर थे और जबर का शिकार थे। ये वो वक्त था जब इंसान भेड़ बकरियों की तरह बिकते थे। ग़ुलामों और बांदियों की हालत नागुफ्ता बद थी। इनसे बदसलूकी की जाती, ज़रा सी कसूर पर उन्हें बेदर्दी से मारा पीटा जाता था। गर्ज़ ये कि मुआशरे में इनका कोई मकाम नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ुलामों को मुआशरे में एक बेहतर मकाम दिलवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्कियत में जो ग़ुलाम आते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें आज़ाद कर देते। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और रहमत की तासीर थी कि वो आज़ाद होने के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत गुजारी को अपने लिए बाइसे इज़्ज़त समझते थे। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक ग़ुलाम थे। आज़ाद हुए तो उनके वालिद उन्हें वापस घर ले जाने के लिए आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इख्तियार दे दिया कि वो जिसके साथ चाहें चले जाएं। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने वालिद के साथ जाने से इनकार कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने को तरजीह दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ुलामों को कभी ग़ुलाम कहना पसंद ना फरमाया बल्कि हमेशा मेरा बच्चा या मेरी बच्ची कहकर पुकारा। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शिकायत पेश की गई। बनी करन में एक ख़ानदान के पास एक खादमा थी। घर के 7 अफराद थे। ख़ानदान के एक फ़र्द ने खादमा को तमाचा मारा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि उसे आज़ाद कर दो। उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास तो यही खादमा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अच्छा इस वक्त तक खिदमत गुजारी करे जब तक तुम इससे बेनियाज हो जाओ। जब हाजत ना रहे तो वो आज़ाद है। इसी तरह एक मरतबा एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ग़ुलामों का कसूर दिन में कितनी मरतबा मुआफ़ करूं? जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया 70 बार। तबलीग इस्लाम के आगाज़ में इस्लाम लाने वालों में कई ग़ुलाम भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे मुशफ़क़ाना बर्ताव का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुशफ़क़ाना रवैये की वजह से काफ़िरों के कई ग़ुलाम भागकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ पनाह ले लेते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी आज़ादी का इंतज़ार फरमाते। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक ग़ुलाम थे। इनके मालिक उन्हें सख्त अजियत देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी ये तकलीफ़ देखी ना जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इन मज़ालिम से छुटकारा दिलाना चाहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश देखते हुए हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इनके आका से ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। इंसानियत के एहतराम की मिसालें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ग़ुलामों से हुस्न सलूक और शफ़क़त फरमाकर पेश की। लोगों में इंसान की वक़्त पैदा करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई नसीहतें फरमाई और कहीं हुक्म दिया। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमज़ोर और जुल्म का शिकार लोगों और ग़ुलामों के साथ हुस्न सलूक से पेश आने की ताकीद की और उन्हें मुआशरे में एक बेहतर मकाम दिलवाया। ये लोग भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक से इतने मुतासिर थे कि वो अपने घर वालों के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने को तरजीह देते थे। यही नहीं, इस्लाम के इब्तिदाई दौर में इस्लाम कबूल करने वालों में ग़ुलामों की एक बड़ी तादाद थी। जब भी कोई ग़ुलाम भाग कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
پاس پناہ لیتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آزادی کا انتظام فرماتے۔ یہی نہیں، لوگوں میں انسان کی وقت پیدا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی مقامات پر کئی نصیحتیں اور کئی حکم فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مخلصانہ سلوک امیر اور غریب کا فرق مٹانے میں کارگر ثابت ہوا، اور اس تعلیم نے آقا اور غلام کو ایک صف میں لا کھڑا کیا۔ انسانیت کے جذبے کو تقویت دینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح کر دیا کہ اسلام کی نظر میں کسی کو مال و اسباب اور حسب نسب کے اعتبار سے کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر اپنے آخری خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے، تم سب آدم علیہ السلام کے بیٹے ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنے ہوئے ہیں۔ خدا کے نزدیک تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو خدا سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے۔ سن لو، کسی عربی کو عجمی پر اور کسی عجمی کو عربی پر برتری نہیں، برتری کا معیار صرف تقویٰ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کی جو بے مثال خدمت کی ہے، اس کے بارے میں قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں معاشرے کے مظلوم، بے سہارا اور کمزور افراد کو سہارا دینے اور ان کا احترام کرنے کا درس دیا ہے۔ اگر کسی معاشرے میں انسانیت کا احترام نہ کیا جائے اور ناانصافی کو عام کر دیا جائے تو معاشرہ عدم استحکام کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک فلاحی معاشرے میں بسنے والے افراد کے باہمی حسن سلوک سے ہی قائم ہوتا ہے۔ ہمارا معاشرہ آج جس خلفشار کا شکار ہے، اس سے نکلنے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ ہم تمام انسانوں کو بغیر کسی تعصب کے عزت کی نگاہ سے دیکھیں اور اپنی بساط کے مطابق انسانیت کی خدمت کریں، کسی کی مجبوری سے فائدہ نہ اٹھائیں۔ انسانیت کا احترام کرنا ہم سب پر لازم ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اسوہ حسنہ پر عمل کر کے انسانیت کی خدمت کو اپنا فرض اولین سمجھیں اور اپنی قوم کا وقار بلند کریں۔ یہاں امیر غریب، آقا غلام کے فرق کو مٹا کر انسانیت کے جذبے کو فروغ دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں واضح فرما دیا کہ تمہارا رب ایک ہے، تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، اور اللہ کے نزدیک تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے اور تقویٰ کو اختیار کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کے احترام کو ایک نئی روح بخشی اور باہمی حسن سلوک سے ایک صحت مند معاشرے کا وجود پیش کیا، جس میں انسانوں کو بغیر تعصب کے عزت کی نگاہ سے دیکھنے اور اپنی بساط کے مطابق انسانیت کی خدمت کی ترغیب دی۔ یہاں کچھ مشکل الفاظ کی میں آپ کو معنی بتاتی چلوں۔ بے اعتمادی، یقین نہ کرنا، خوش اسلوبی، اچھے طریقے، عمدہ اخلاق، تنصیب، نصب کرنا، لگانا، منافق، جھٹلانے والا، بخیل، کنجوس، چھپانے والا، راست گفتاری، سچ بولنا، ذریعہ معاش، روزی رزق کمانے کا ذریعہ، پشت در پشت، باپ دادا سے، ساحر، جادوگر، کاہن، جنوں سے غیب کا علم پوچھ کر بتانے والا، رؤوسا، رئیس کی جمع ہے دولت مند، جہاں دیدہ، تجربہ کار، دروغ گوئی، جھوٹ بولنا، سرخرو، کامیاب، اور سبق کی ہیڈنگ میں ہے پیکر، مجسم، جسم والا۔ اسی کے ساتھ ہم اپنی آج کی کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم اگلا سبق پڑھیں اور سیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔